अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अली हसन चद्दड़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल AHC TV। तो आज बात करेंगे चंद कबीले पे। हम आए हैं डॉक्टर लाल बख्श नायक के पास। आप देखते हैं मेरी वीडियोस, अक्सर डॉक्टर लाल बख्श नायक साहब के पास मैं आता हूं और उनसे आपके कबीलों की हिस्ट्री जो है वो जानते हैं। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों तक शेयर करें। तो दोस्तों, ये मेरी वीडियो स्किप न करें। चंद के साथ जिस कबीले का भी ताल्लुक़ है उसका भी आपको पता चलेगा। तो डॉक्टर साहब, जो चंद कबीला है उसके जो शाखें हैं, ये कबीला किस कबीले से ताल्लुक़ रखता है, उसके बारे में मुख्तसर हमें बताएं। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपना अली हसन चद्दड़ साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। आपने वो चीज़ें निकाल के पेश करते हो कि हमारे रिकॉर्ड को ढूंढना पड़ता है, कहीं का कहीं से, कहीं सा कहीं से। तो चंद कबीला एक मारूफ कबीला है। चंद सराय की सिंधी ज़बान का लफ्ज़ है। चंद हम कहते हैं चांद को, सही। चांद को हम चन्न कहते हैं। बाबा सराइकी या पंजाबी और सिंधी, ये चन्न जो है, चन्न चन्न जो है ये अपना सिंधी सराइकी ज़बान का खालिस लफ्ज़ है। ये चांद से निस्बत हम नाम भी रखते हैं। सर डॉक्टर साहब, अगर चन्न कबीले की बात चली है तो हम जानन चन्न जो बहुत बड़ा शायर है और इस वक्त तो वफात पा गए हैं, वो बहुत सिंगर, बड़े सिंगर थे। और मंजूर दानिश जो PTV का एक्टर है, जो लॉन्ग के कैरेक्टर में आता है और इस वक्त उसके ज़बरदस्त प्रोजेक्ट चल रहे हैं। वो डायरेक्टर भी है, अब 2 ड्रामों आने वाला है उसका। तो वो इसकी बात न करें तो ये अधूरी रह जाएगी। जी डॉक्टर साहब। बड़ी मेहरबानी। मेरी तरफ से अपने चंद साहब को, क्या नाम बताया? मंजूर दानिश साहब। मंजूर दानिश साहब, मेरी तरफ से आप लोगों को, पूरी बिरादरी, चंद बिरादरी को मुबारकबाद हो। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर बड़ा एहसान अजीम किया है कि आपका नाम भी तो बड़ा खूबसूरत है ना। जी तो सर। तुम्हारे बच्चे भी खूबसूरत हैं। वो चंद साहब जो था ना, जानन चंद, वो शायर भी था, फनकार भी था, मेरा कुछ जानने वाला भी था। तो मैं अक्सर वो बेशतर कहता था, मैं कहा यार तू तो सराइकी है ना, क्या सा हूँ ही सराइकी, पर फलाने पासे तो सां ही था शिकारपुर लगे था बैठूँ। मैं कि मेहरबानी, अगर तू मैं कोने सुञाणदा, मैं तो तय विचू हाँ। मैं कि बाबा मैं सभिनी विचू हाँ, मैं आदमज़ादा, मैं तो सभिनी विचू आदा। जी सर। जेको है वो मेरा है ही है, पर जेको नहीं तई भी इंसान जेके मेरा। जी सर। बाबा ते को मुबारकबाद आपको कह देते हैं बाबा अपना दानिश साहब, कि जिस तरह आपका नाम दानिश है, दानिश का मकसद है अक्लमंद। दानिश का मकसद है, यानी शीश अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम दानिश था। जी सर। उसका दूसरा नाम दानिश था। उसको शऊर भी कहते थे, अतिया खुदा भी कहते थे। आप लोगों के बहुत अजीम नाम हैं। तो मैं मुबारकबाद देने के सवाल रह नहीं सकता, दुआ सिर्फ दे सकता हूँ आपको कि अल्लाह ताला आप लोगों को उम्र दराजी करे, नेक सालें करे और हमेशा बिद्दत, बेहयाई, कुफ्र, शिरक से आपको महफूज रखे। आप और हम सब लोगों का खात्मा हो, एक ही सिर्फ फ़र्क है हमारा, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इस पे हो जाए। और जो होना ज़रूरी है, क्योंकि कुल नफ्सुन ज़ायक़तुल मौत, कब्र जो है वो कफन, ये नसीब की बात है। मरना जो है ये हर हाल में बाबा अटल है, अज़ल है और होना ही होना है। जी डॉक्टर साहब, हम चंद कबीले के हम आप लोगों को फिर भी मैं चंद साहब को मुबारकबाद देता हूँ। जिस तरह जानन चंद कहता था कि तू मेरा मैट ही, तो तू उहा ॻाल्हि हिकिड़ी साबित ही है। क्योंकि चंद कबीला जो है ना, ये हमारे ख़ानदान नायच के बेटा, जो नायच का बेटा अपना सुहावन था, सुहावन नायच का दूसरा बेटा था और उसके बेटे का नाम जो था चोट था। उसके भाई थे, चोट के भाई जो थे, उसका एक का नाम गंगल था, एक का नाम जो था डंडन था, एक का नाम जो था अलगत था, एक का नाम चोट था। जी चोट था।
تو اس چوٹ ایک کا نام ملہن تھا. یہ ہمارے قبیلے آج بھی بیٹھے ہیں. چن جو ہے وہ ہمارے چوٹ قبیلے سے تعلق رکھتا ہے. چوٹ کا مقصد اس کے مقابلے میں کوئی نہ ہو. صحیح. بالکل چوٹ چڑھل یعنی اتنا خوبصورت ہے کہ چوٹ چڑھل سے کوئی بھی نہ جمال نہ جمیل نہ وسیم نہ قسیم سب چیزیں اس کے. تو اس لحاظ سے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. ہمارے ریکارڈ یہ جو ریکارڈ پڑا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس میں یہ چند اس میں ہمارے چند کا یہ علی حسن کہہ رہا تھا کہ یار دیکھو اتفاق جی جی میں نے وہ تصویر نکال لی ہے. وہ منظور دانش صاحب کے پاس میں نے بھیج دی ہے. اتفاق ہے یہ ہے اتفاق ہوا کہ وہ کہتے ہیں کہ طلب ہو اور مل ہو. تو میں بڑا پریشان کہ بھائی اتنا بڑا ریکارڈ کہاں سے ہم ڈھونڈیں. سب کا نام تو نہیں یاد رکھ سکتے نا. تو کیوں میرا خاندان بھی یہ سوہاون خاندان ہے. اسی سے ہی چند خاندان ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میں ایک گزارش کروں گا. اگر آپ کا جو یہ کتاب ہے نا اس میں منظور دانش صاحب کا نام ضرور ایڈ کرنا کیونکہ وہ بہت اچھے آدمی ہیں, بڑے محبتی آدمی ہیں. کبھی آپ کی بات کراؤں گا اس سے تو وہ بڑے پیارے آدمی ہیں. تو میں اس سے اپیل بھی کروں گا کہ آپ میرا نمبر اس کو دے دیں. اس کو بولو کہ میرے سے رابطہ بھی کرے اور ایسے اچھے لوگوں سے. وہ میلا چینل والا ہمارا یار ہے, بابا باجوہ چینل والا یار ہے. وہ اپنا رائل ٹی وی والا جتنے لوگ ہیں یہ ہمارے دوست یار ہیں وہ رابطے میں ہیں. ہمارے ریکارڈ کراتے ہیں ان کے چینلوں پہ میرا یہ ریکارڈ آتا جاتا ہے. چند صاحب کو بھی یہ ہے کہ آپ مہربانی کر کے ان کو کریں. AHC چینل پھر ہم سے شروع کر دیا ہے. یہ علی حسن چدھڑ چینل نام ہے اس کا. جی جی سر. یہ چھپاتا ہے پتہ نہیں کیوں. نہیں ویسے شارٹ فارم میں لکھتا ہوں نا AHC TV. اگر علی حسن چدھڑ لکھوں گا تو بہت بڑا ہو جائے گا. یہ شارٹ فارم جو ہے نہیں بھائی ہم جس نسل سے ابھی چند نہیں ویسے میں لکھتا ہوں نا اس کے نیچے لکھتا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب اس کی جو چن ہیں چن کی کون سی شاخیں ہیں اس کے بارے میں بھی بتا دیں. وہ چن کے میں بھائی پہلے بتاؤں گا. جی جی جی. چن جو ہے یہ چوٹ کا بیٹا ہے. چوٹ سوہاون کا بیٹا ہے. سوہاون جو ہے نائچ کا بیٹا ہے. نائچ ملہی کا بیٹا ہے. ملہی جو ہے یہ اس کا اپنا سرویا کا بیٹا ہے. سرویا جو ہے یہ سوترک کا بیٹا ہے. چند صاحب یہ ذہن میں رکھو کہ اگر آپ کا جانا ہو ٹیکسلا تو ٹیکسلا کے اورلی طرف رائٹ ہینڈ پہ ایک اپنا خان ڈیم ہے. اس کے اوپر آپ جائیں تو تیرے دادے پردادوں کی ادھر جو ہے یونیورسٹی دنیا عالم میں سب سے بڑی پہلی یونیورسٹی جو تھی وہ سرکپ یونیورسٹی تھی. وہ سوترک کی یونیورسٹی تھی جدھر گوتم بدھ والے یہ سب لوگ جو تھے نا بکرات سکرات یہ پڑھ گئے تھے. 15,000 لوگ ادھر پڑھتے تھے. تو آپ ضرور اس کو وزٹ کریں. اس کی تصویریں لگا کے لگائیں. وہ تیرا ورثہ ہے. تو اس کا بیٹا ہے. تو اس سوترک جو بیٹا تھا نا وہ بیٹا تھا اپنا چالک کا. چالک مانا موتی ہیروں والا. چالک جو تھا مول راج کا تھا. یہ پورا ہمارا تفصیل ہماری پیڑھی نامے میں موجود ہے. ظاہر ہے آگے ہم دیں گے. تو ابھی بات کر رہے تھے چوٹ کے بیٹوں پہ. چوٹ کے بیٹوں کے بعد جس طرح چن ہے. چن سورج کو ہم سندھی میں چاند کو کہتے ہیں. ہم اردو میں یا دوسری زبان میں ہم اس کو سرائکی میں ہم چن کہتے ہیں. جی جی جی. چن تو اس کے چن کے جو بھائی تھے وہ چن کے نڑکا بھی تھا. نورپور نڑکا علی پور میں بہت بڑا علاقہ ہے نیچوں کا. چانگا بھی ہے جو چانگانی کہلاتے ہیں. چھانگا بھی ہے جو چھانگا مانگا نہیں ایک جگہ. اس کے علاوہ اس کا دوسرا بھائی چن کا بھائی جو تھا اوریا تھا. اوریا کا مقصد ہے سورج. اوریا مقبول جان نہیں. اوریا کا مقصد ہے سورج ہے. چتال بھی ہے. ساگر بھی ہے. ساگر کہتے ہیں دریا کو. ساگرانی بھی ہے. چونیا بھی ہے. چونیا کا قبیلہ ہے پنجاب میں. چونیا ایک چھبل ہے. چھبلانی کہتے ہیں اس کو. یہ چن کے بھائی ہے. بالکی بھی چن کے بھائی کا نام ہے. صحیح. یہ میں نے لکھا ہے. چن خیر پور میرس سندھ میں بیٹھا ہے نا. نورپور نڑکا علی پور نورپور نڑکا بیٹھا ہے نا. یہ میں نے اپنی کتاب میں جی یہ ایڈ کیے ہوئے ہیں سارا کچھ. یہ سندھی کتاب ہے. پیڑھی نامہ سے لے کے یعنی محسن کائنات تک.
हाँ, ये ज़बरदस्त किताब है। तो ये किताब जो है उर्दू में भी ट्रांसलेट हो रही है, नैचनामा भी तमाम जल्दी आने 18 वाला है। जुल्दों में है वो हो रहा है। हाँ, वो भी हो रहा है, वो कंपोज हो इंशाल्लाह जल्द आ जाएगा। तो उसमें बहुत सी हिस्ट्रियाँ हैं, वो आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। तो चंद के बेटों का जिक्र करते हैं। जी जी। चंद का एक बेटा है चंद मुखड़ा। क्या? चंद मुखड़ा। चंद मुखड़ा। एक चंद का बेटा जो है ना, चांदना है, चांदना। सही। चांदरो की जिसको कहते हैं, चांदना, चांदरो की कहते हैं। एक कहते हैं चंद माही। चंद माही माना वो सूरज, वो अपना चांद जो 14वीं की रात का चांद होता है। सही। चंद माही। चंद माही। माही का मकसद है 14वीं की रात का चंद। सही। एक तो है चंदगेर, चंचा, चंचल जिनको कहते हैं, चंचल यानी इस तरह बहुत होशियार आदमी को कहते हैं चंचल। चंचल है भाई ये। जी जी जी, तो बिल्कुल। इस तरीके से इसके बेटे हैं, और भी काफ़ी है, लेकिन ये वो अहम बेटे इसके ये हैं। ये पूरे इसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, इनमें कई 100 कबाइल हो गए हैं। वो फिर जी, मैं जी। अपनी किताब में दर्ज किए हुए वो हम बताएंगे इंशाल्लाह। अवल खैर अल्लाह करेगा कि ये वीडियो अली हसन वाली आप लोगों को बहुत पसंद भी आएगी, लेकिन पसंद आने के साथ साथ इसको वायरल करो। जी जी, बिल्कुल। ऐसे बेहूदी लोग, बेहूदी गुफ्तगू लोग वायरल कर देते हैं। ये तो कि तारीखी गुफ्तगू है, तारीखी गुफ्तगू है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, उम्मीद करते हैं कि ये मेरी वीडियो को वायरल भी करेंगे, इसकी लिंक शेयर करेंगे, और इस पे अच्छे अच्छे कमेंट करेंगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो इस पे दें हमें इजाज़त, किसी और वीडियो पे हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।